अस्सलातु वस्सलाम अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने कभी सुना है कि एक बाप ने अल्लाह के हुक्म पर अपने बेटे को कुर्बान करने का फ़ैसला कर लिया। ये कहानी सिर्फ तारीख़ी नहीं, ईमान की सबसे बड़ी मिसाल है। ऐसा वाक़या जो इंसान के दिल को हिलाकर रख दे। एक बाप, एक बेटा और अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ कुर्बान। ईमान क्या होता है, इताअत क्या होती है। आइए एक ऐसा वाक़या सुनते हैं जो रहती दुनिया तक हमें झंझोड़ता रहेगा। ये सिर्फ एक कुर्बानी का वाक़या नहीं, यह हकीकत फर्माबरदारी और अल्लाह की मोहब्बत का वो मंज़र है जो दुनिया में बार बार नहीं आता। अगर आप समझना चाहते हैं कि कुर्बानी का असल मतलब क्या है तो ये वाक़या दिल में हमेशा के लिए नक्श हो जाएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम का वाक़या। इस्लाम की तारीख़ एक अजीम कुर्बानी से रोशन है। ये कुर्बानी है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की। सहराई इलाका, वालिद और बेटा इकट्ठे चलते हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी, एक सच्चे फरमाबरदार बंदे थे। अल्लाह ने इनका ईमान आजमाने के लिए एक ख्वाब दिखाया जिसमें वो अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचते हुए आंखों में परेशानी, ख्वाब मुसलसिल 3 रातों तक आया और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम समझ के कि ये अल्लाह का हुक्म है, आजमाइश है। बाप बेटे की गुफ्तगू। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम से कहा, बेटा मैंने ख्वाब में देखा है कि मैं तुम्हें कुर्बान कर रहा हूँ, तुम्हारी क्या राय है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने जो नबी ज़ादे थे जवाब देते हैं, अब्बाजान आपको जो हुक्म दिया गया है वही कीजिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में पाएंगे। सूरत सफ़ात आयत नंबर 102। कुर्बानी का मंजर, छुरी। आंखों पर पट्टी, दिल दहला देने वाला वाक़या। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर अमल करने के लिए छुरी चलाई तो अल्लाह ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को बचा लिया और इनकी जगह अजीम दुब्बा भेज दिया। आसमान की तरफ नज़रें, शुक्रगुजारी का इज़हार। अल्लाह ताला ने फरमाबरदारी को पसंद फरमाया और इस अमल को क़यामत तक उनकी उम्मत के लिए ईद उल अज़हा की सूरत में ज़िंदा कर दिया। ये वाक़या हमें सिखाता है कि अल्लाह की रज़ा के लिए अगर कुछ कुर्बान करना पड़े तो मोमिन कभी पीछे नहीं हटता। कुर्बानी सिर्फ जानवर की नहीं, दिल की होती है, नीयत की होती है। अल्लाह ताला सूरत सफ़ात में फरमाता है, ये आयत नंबर मुलाज़ा कीजिए। सूरत सफ़ात आयत नंबर 102। फिर जब वो बेटा इसके साथ दौड़ धूप करने की उम्र को पहुंचा तो इस इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरे बेटे, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि मैं तुझे ज़बह कर रहा हूँ, अब देख तो क्या राय रखता है। इसने कहा, है मेरे वालिद, जो आपको हुक्म दिया गया है उससे कार गुजरिए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाता है,
قرآن پاک کی یہ صورت ملاحظہ کیجیے۔ سورۃ الصفات آیت نمبر 105 103۔ پھر جب دونوں نے اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکا دیا اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا تو ہم نے ندا دی، اے ابراہیم تو نے خواب سچ کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں۔ آیت نمبر 107۔ اور ہم نے اسے ایک عظیم قربانی سے بدل دیا۔ تفسیری روایات۔ مفسرین جیسے امام طبری، ابن کثیر اور دیگر علماء نے اس واقعے کی تفصیل یوں بیان کی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں۔ 3 دن تک یہ خواب مسلسل آیا تو یقین ہو گیا کہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے پھر فرما برداری کا مظاہرہ کیا اور خود کو قربانی کے لیے پیش کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری لی اور بیٹے کو لٹایا۔ بعض روایات کے مطابق آنکھوں پر پٹی باندھی تاکہ باپ کی شفقت عمل میں رکاوٹ نہ بنے۔ جیسے ہی چھری چلائی، اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو جنت سے ایک بڑا مینڈا قربانی کا جانور لے کر بھیجا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ وہ مینڈا ذبح ہو گیا۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور حضرت اسرائیل علیہ السلام اس وقت حاضر ہوئے تھے۔ کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری آسمان کی طرف پھینکی؟ یہ حصہ قرآن میں صراحت سے نہیں آیا، لیکن کچھ اسرائیلیات یا تفسیری اقوال میں ذکر ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام پر اثر نہیں کر رہی تو انہوں نے اللہ کے حضور اظہار عاجزی کے طور پر چھری کو آسمان کی طرف پھینکا۔ اللہ تعالیٰ نے پھر بذریعہ فرشتے جنت سے مینڈا بھیجا۔ کتنے جانور قربان ہوئے؟ قرآن میں صرف ذبح عظیم قربانی کا ذکر ہے جو ایک مینڈا تھا۔ بعض قصص میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کو اتنا پسند فرمایا، ہم نے اس قربانی کو آنے والی نسلوں کے لیے جاری کر دیا۔ سورۃ الصفات آیت نمبر 108۔ اسی کی یاد میں عید الاضحیٰ پر تمام مسلمان جانور قربان کرتے ہیں، لیکن اصل واقعہ میں صرف ایک جانور قربان ہوا۔ خلاصہ: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب کی تعبیر میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا ارادہ کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے فرما برداری کی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ایک مینڈا بھیجا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ وہ جانور ذبح ہوا۔ یہ عمل اللہ کے ہاں اتنا مقبول ہوا کہ اسے قیامت تک کے لیے سنت بنا دیا گیا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حج و عمرہ کرنے اور قربانی دینے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔